औरों ने कुछ दिया तो सुनाया भी बहुत कुछ। ए अल्लाह, एक तेरा दर है जिसने दिया तो बहुत कुछ पर कभी ताना नहीं दिया। जब तुम्हें खुशियाँ मिलने लगें तो 3 चीज़ों को कभी ना भूलना, अल्लाह को, उसकी मखलूक को और अपनी औकात को। हज़रत अली ने फरमाया, 3 तरीक़ों से परेशानी खुशी में बदल जाती है। खामोश रहने से परेशानी कम हो जाती है, सब्र करने से ख़त्म हो जाती है और शुक्र करने से खुशी में बदल जाती है। एक दिन बीमारी ने दौलत से कहा, तुम कितनी खुश नसीब हो कि हर कोई तुम्हें पाने की कोशिश करता है, और मैं कितनी बदनसीब हूँ कि हर शख्स मुझसे दूर भागता है। दौलत बोली, खुश नसीब तो तुम हो जिसे पाकर लोग अपने अल्लाह को याद करते हैं, और बदनसीब मैं हूँ जिसे पाकर लोग अपने अल्लाह को भूल जाते हैं। मखलूक के हाथ में नहीं है तुम्हें नुकसान देना, बस जो तकदीर में लिखा होता है वही होता है। हसद किसे कहते हैं? किसी से नेमत के छिन जाने की तमन्ना करना या ये ख्वाहिश करना कि फ़लाँ शख्स को ये नेमत ना मिले, इसका नाम हसद है। हज़रत अली ने फरमाया, इस शख्स से हरगिज़ दिलचस्पी ना लो जो तुमसे दूरी इख्तियार करता हो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम फरमाते हैं, अल्लाह ताला गुनाह को गुनाह से नहीं मिटाता, बल्कि वो गुनाह को अच्छाई और नेकी से मिटाता है। गंदगी से कभी गंदगी दूर नहीं होती। हज़रत अली ने फरमाया, दुख में कभी पछतावे के आंसू न बहाओ, क्योंकि तुम वो खुश नसीब हो जिसे अल्लाह ने आजमाइश के काबिल समझा। कोई तुम्हारा दिल दुखाए तो नाराज़ ना होना, क्योंकि कुदरत का कानून है, जिस दरख्त का फल ज़्यादा मीठा होता है लोग पत्थर भी उसी को मारते हैं। हज़रत अली ने फरमाया, जब किसी शख्स की अक्ल कामिल हो जाती है तो इसकी गुफ्तगू में कमी आ जाती है। जब साया कद से बड़ा और बातें औकात से बड़ी होने लगें तो समझ जाएं कि सूरज गुरूब होने वाला है। अगर लोगों को इज़्ज़त देना और मुआफ़ करना तुम्हारी कमज़ोरी है तो तुम दुनिया के सबसे ताकतवर इंसान हो। मुश्किलों का वक्त जितना भी तवील हो जाए, हर मुश्किल के बाद आसानी अल्लाह का वादा है। दुनिया में वही लोग सरबुलंद और कामयाब रहते हैं जो तकब्बर के ताज को दूर फेंक देते हैं और आजिज़ी की चादर ओढ़ लेते हैं, जिसकी वजह से अल्लाह की रहमत इनको ढांप लेती है। उम्मीदों के आगे टूट जाना अच्छा नहीं लगता, किसी के आगे हाथ फैलाना अच्छा नहीं लगता। मुझे देने वालों की कतार में ही रखना मेरे मालिक, तेरे दर के सिवा कहीं सर झुकाना अच्छा नहीं लगता। तुम इस दुनिया में रहते नहीं हो, बल्कि तुम यहाँ से गुज़र रहे हो। शक और खौफ दिल की दुनिया को 2 हिस्सों में तकसीम कर देते हैं। एक रस्म है गुस्ल काबा की और एक गुस्ल है दिल के काबे का। उस मैल को जमजम धोता है और इस मैल को आंसू धोते हैं। मुझे कुन से कर तू करीब तर, मुझे अपने दर की गदाई दे। मुझे इस जहां से गरज नहीं, मुझे उस जहां की रसाई दे। फतूर होता है हर उम्र में जुदा जुदा, खिलौना इश्क, पैसा और फिर खुदा खुदा। अल्लाह जब बेहतरीन से नवाजता है तो पहले बदतरीन से गुजारता है। खुदा को मना रहे हैं लोग, खुदा की मखलूक का दिल दुखा कर। रूहानियत की राह पर चलना है तो दिल से कीना, हसद, बुग़्ज़, नफ़रत, तकब्बर और अना को निकालना पड़ेगा। अल्लाह की दोस्ती हासिल करनी है तो इसके बंदों पर मेहरबान होना पड़ेगा, क्योंकि इबादत करने से पारसाई मिलती है और नेकी करने से रब मिलता है। कभी सुना नहीं कि इंसान को आजिज़ी ले डूबी, इंसान को हमेशा इसका तकब्बर ले डूबता है। जुनाद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह से पूछा गया, क्या कोई मर्द किसी गैर महरम लड़की को पढ़ा सकता है? फरमाया, अगर पढ़ाने वाला बायज़ीद बस्तामी हो और पढ़ने वाली राबिया बसरी हो, जिस जगह पढ़ाया जा रहा हो वो बैतुल्लाह शरीफ हो और जो कुछ पढ़ाया जा रहा हो वो कलामुल्लाह शरीफ हो, फिर भी इजाज़त नहीं। उम्र बढ़ने के साथ साथ गुस्से की मिकदार में कमी,
عقل بڑھنے کی علامت ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ کے ذکر کے سوا زیادہ گفتگو نہ کرو، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے ذکر کے بغیر زیادہ کلام کرنا دل کی سختی کا باعث ہے، اور سخت دل آدمی اللہ تعالیٰ سے بہت دور ہوتا ہے۔ تعلیم کی کمی کو تربیت اچھی طرح ڈھانپ لیتی ہے، لیکن تربیت کی کمی کو تعلیم کبھی پورا نہیں کر سکتی۔ اگر آپ حادثاتی طور پر کسی سے 2-4 کتابیں زیادہ پڑھ گئے ہیں تو ہضم کرنے کی کوشش کریں، دوسروں کا جینا حرام نہ کریں۔ کسی نے حکیم بو علی سینا سے پوچھا، آپ کے دن کیسے گزر رہے ہیں؟ جواب دیا، گناہ ہونے کے باوجود اللہ کی نعمتیں مجھ پر برس رہی ہیں، سمجھ نہیں آتا کہ میں کس بات پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کروں، نعمتوں کی کثرتوں پر یا گناہوں کے درگزر کرنے پر۔ نفس اپنے سوا کچھ نہیں دیکھتا، روح سارا عالم اپنے اندر دیکھتی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یاد رکھو اللہ کی مدد و نصرت صبر کے ساتھ ہی ہے، اور ہر تکلیف و مصیبت کے بعد خوشی اللہ کا وعدہ ہے، اور بلا شبہ ہر تنگی اور مشکل کے بعد آسانی ہے۔ آدھے سے زیادہ کام تو اس وقت ہی ہو جاتا ہے جب آپ کہتے ہیں یا اللہ مدد فرما۔ موسیٰ علیہ السلام نے جس راستے سے دریا پار کیا، فرعون اسی راستے پر غرق ہوا۔ راستے نہیں اللہ پاک بچاتے ہیں۔ حضرت واصف علی واصف فرماتے ہیں، غم کو بھی اسی طرح قبول کرو جس طرح خوشیاں قبول کرتے ہو۔ غم اور خوشی ایک ہی مصنف کی لکھی ہوئی چیزیں ہیں، خوشی بھی قبول ہے، غم بھی قبول ہے۔ خواجہ حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، بھیڑ بکریاں انسانوں سے زیادہ باخبر ہوتی ہیں، کیونکہ چرواہے کی ایک ہی آواز پر چلنا چھوڑ دیتی ہیں، اور انسان اپنی خواہش کی خاطر احکام الہی کی بھی پرواہ نہیں کرتا۔ کچرے میں پڑی روٹیاں روز یہ کہتی ہیں کہ پیٹ بھرتے ہی انسان اپنی اوقات بھول جاتا ہے۔ مدد کرنے کا جذبہ کبھی سرد نہیں پڑنا چاہیے، اسی ایک جذبے سے انسانیت کا حسن منسوب ہے۔ انسان کی سوچ اچھی ہونی چاہیے، کیونکہ نظر کا علاج ممکن ہے لیکن نظریے کا نہیں۔ شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، آپ کے اخلاق کی قدر بھی لوگ اس وقت کریں گے جب آپ کے پاس دولت اور طاقت ہو۔ غریب کتنا ہی خوش اخلاق ہو، لوگ اس کے اخلاق کو اس کی مجبوری سمجھتے ہیں۔ انسان غم کی گرفت سے کبھی نہیں نکلتا، خوشی محض تھکان اتارنے کا وقفہ ہے۔ زندگی کے ہر موڑ پر جہاں امتحان ہوتے ہیں وہیں اللہ کی مدد بھی موجود ہوتی ہے۔ بس یہی سوچ کر دعا مانگتے رہا کرو، رب کو تمہارا مانگنا پسند ہے۔ اور رہی بات قبولیت کی، تو یہ اللہ کا وعدہ ہے، وہ ضرور قبول کرے گا۔ جب زندگی میں سب کچھ الٹ پلٹ ہونے لگے تو سمجھو کہ رب کریم تمہیں نئے سرے سے ترتیب دے رہا ہے۔ اب دعا کرو، انتظار کرو، اور دیکھو وہ جو بھی کرے گا بہترین کرے گا۔ غصہ ہمیشہ تنہا آتا ہے، لیکن جاتے ہوئے اپنے ساتھ عقل، سمجھ، اخلاق، ذہانت اور شخصیت کی خوبصورتی بھی لے جاتا ہے۔ سچ کہوں تو مجھے یہ عنوان برا لگتا ہے، ظلم سہتا ہوا انسان برا لگتا ہے۔ کس قدر ہو گئی مصروف یہ دنیا اپنی، ایک دن ٹھہرے تو مہمان برا لگتا ہے۔ ان کی خدمت تو بہت دور کی باتیں ہیں، یہاں بوڑھے ماں باپ کا فرمان برا لگتا ہے۔ میرے اللہ ہماری قوم کو ذلت سے نکال، اتنی ذلت میں مسلمان برا لگتا ہے۔